हयात अली को कतई इल्म ना था कि बाबा साहिब उसके साथ क्या गेम खेलने वाले हैं। वो बाबा साहिब के साथ आ गए थे। शाहजेब वाकई बीमार था और बाप को याद भी कर रहा था। हयात अली के आने से वो कुछ बेहतर होने लग गया था। हम चाहते हैं तुम कनाडा चले जाओ कुछ दिनों के लिए। इस तरह शाहजेब की तबीयत भी संभल जाएगी। कुछ दिन बाद रात को बाबा साहिब ने हयात अली को बुलाकर कहा तो वो हैरान हुए। शाहजेब काफी बेहतर हो चुका है, वो ठीक है। अब मैं इन हालात में कहीं भी क्यों जाऊंगा। देखो हयात अली, हमने चुप साध ली है। तुम्हारी इस दूसरी शादी को भी मानने को तैयार हैं, मगर तुम हमारी भतीजी और अपने बच्चों के मामले में कोई हक तलफी नहीं करोगे। बाबा साहिब का अंदाज हारा हुआ था। हयात अली ने हैरत से उन्हें देखा था। ये पत्थर मोम कैसे हुआ, वो हैरान था। हम एक खानदान, एक मुआशरे में जी रहे हैं। हमारी कुछ रीतें रवाज हैं। जुबैदा को हम समझा चुके हैं, वो तुम्हारी दूसरी शादी के बारे में कभी बात नहीं करेगी। तुम भले इस लड़की की जैसे मर्जी खबर रखो, जो मर्जी दो, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं होगा। अपने खानदान और उसके रस्मों रिवाज से बगावत नहीं कर सकते। हमने तुम्हारी एक बात मान ली है, अब तुम हमारी एक बात मानो। उन्होंने बहुत संजीदगी से सब कहा था। हयात अली का दिल एकदम नरम हो गया। उन्हें बाबा साहिब से जाती तौर पर कोई इशू ना था। ये तो सब एक रिश्ते की बका की जंग थी। अच्छी तरह सोच लो, समझ लो। अगर हमारी बातें समझ में आ जाएं तो ठीक, वरना हवेली के दरवाजे तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आएंगे। बाबा साहिब ने सारा फैसला उनके हाथ में दे दिया था। वो सोच में पड़ गए थे। लेकिन जो भी फैसला करो, इसमें अपने बच्चों और उनके मुस्तकबिल के बारे में जरूर सोचना। शाहजेब बीमार ना होता तो हम अपनी जिद पर कायम रहते। शाहजेब की बीमारी ने हमें तोड़ दिया है और हम नहीं चाहते कि बाकी बच्चे भी हमें तोड़ें। बाबा साहिब कहकर उठ खड़े हुए थे और हयात अली उनके सामने दो रास्ते। बाबा साहिब ने सोच समझकर सब कुछ करने को कहा था और फिर उन्होंने बहुत सोचा था। जुबैदा उनकी पहली बीवी थी। वो एक वसी जायदाद के मालिक थे। जज्बातियत में सब छोड़ देते तो फिर भी जिंदगी नहीं गुजरने वाली थी। ज़बीन उनके दिल का सुकून थी, लेकिन सब कुछ छोड़ने के बाद वो उसे सुखी नहीं रख सकते थे। वो अपने खानदान और उसके रस्म व रिवाज को अच्छी तरह जानते थे और ये बात भी उनका खानदान कभी भी ज़ेबुन्निसा को उनकी बीवी के रूप में कबूल नहीं करेगा। जिंदगी को पुलसरात के बनाने से बेहतर था कि जो जैसा है चलने देते। उन्होंने अपना फैसला बाबा साहिब को सुना दिया था। वो सिर्फ मुस्कुराए थे। हम चाहते हैं तुम कुछ दिनों के लिए कनाडा चले जाओ। अगर चाहो तो इस शहर वाली लड़की से जाकर मिल लाओ, बताओ उसे। बाबा साहिब ने खुद कहा था। वो तो जैसे बाबा साहिब के मकरूज हो गए थे। हम उसे एक हकीकत की तरह कबूल कर चुके हैं और हम चाहते हैं कि तुम भी जुबैदा और बच्चों को वही पहले जैसा माहौल दो। हम तुम्हारी ज़िंदगी में कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। बस तुम हमें ये गारंटी दो कि तुम जुबैदा और बच्चों की कभी हक तलफी नहीं करोगे। बाबा साहिब, अब आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी, हयात अली ने कहा तो बाबा साहिब ने सर हिला दिया था। जीते रहो। उन्होंने उनका सर थपका था और चले गए थे। उन्हें कुछ दिन कनाडा जाने की तैयारियों में लगे थे। बाबा साहिब पासपोर्ट कागजात सभी कुछ पहले ही तैयार करवा चुके थे। कुछ काम वो तो खुद भी कर चुके थे। जैसे ही रवानगी की सीटें कंफर्म हुई, वो ज़बीन के पास चले आए थे, लेकिन ज़बीन घर पर नहीं थी। कहाँ गई है वो? घर पर सिर्फ कुल वक्ती मुलाजमा थी। साहिब, आपके जाने के बाद उनके अब्बा उनको कहीं से ढूंढते आ गए थे। वो रोज आते थे और उन्हें साथ चलने पर जोर देते थे। एक दिन रात को आए थे, जबरदस्ती करने लगे। बीबी की तबीयत खराब हो गई थी, वो तो छोड़कर भाग गए। बाद में बीबी की बहन आई थी, वो उन्हें अपने साथ अपने घर ले गई थी। वो अब इधर ही हैं। ओ ना जाने ये मनहूस सफदर अब फिर कहाँ से आ टपका था। उनकी कल की फ्लाइट थी। उन्हें आज ही ज़बीन से मिलकर वापस जाना था। वो सोच में पड़ गए थे। वो मेहरुन्निसा के घर आए थे, लेकिन उसका चौकीदार किसी भी तरह दरवाज़ा खोलने पर राजी ना था। देखो, तुम मुझे जानते हो अच्छी तरह। मेरी बीवी अंदर है, उसे भेजो, मैं चला जाऊंगा। साहिब, हमने कहा ना कि साहिब की तरफ से ना किसी को बाहर आने और ना ही किसी को अंदर जाने का हुक्म है। साहिब, हम नौकरी करते हैं, हमारी भी मजबूरी है। हम तुम्हारी बात नहीं मान सकते। हमें अंदर किसी भी किस्म की इतला पहुंचाने से मना किया गया है। चौकीदार ने साफ इनकार कर दिया था।
अजीब बेबसी थी। वो अपनी बीवी तक से नहीं मिल पा रहे थे। ना जाने किस हालत में थी वो बेचारी कब से थी यहाँ। वो बहुत नामुराद से वहाँ से लौटे थे। वहाँ से लौटते वक्त ना जाने क्यों वो अजहद दुखी हो रहे थे। गांव वापस जाना था। सारा दिन मुलाकात के चक्कर में इधर से उधर भागते वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला था। शाम आ पहुंची थी और वो नामुराद ही वापस गांव को चल दिए थे। अगले दिन उनकी फ्लाइट थी। वो जुबैदा और बच्चों के हमरा विजिट के लिए जा रहे थे। एक माह का कयाम था। हयात अली ने सोचा कि जैसे तैसे एक माह गुजार लेंगे, फिर वापस लौटे तो मिल लेंगे। जाते वक्त उन्होंने कतीर रकम का पैकेट बख्शू के हवाले किया था। तुम ये रकम ज़ेबुन्निसा तक पहुंचा देना। उन्होंने खासी हदायत की थी और फिर चले गए थे। और वो नहीं जानते थे कि किस्मत उनके साथ क्या खेल खेलने वाली है। मेहरुन्निसा के घर पर मामूर चौकीदार उसे ज़ेबुन्निसा को हयात अली की आमद की इतला मिली तो वो फौरन वापस आई थी, लेकिन हयात अली जा चुके थे। वो वापस बहन के यहाँ जाने की बजाय वहीं रुक गई थी। 2 दिन गुजरे तो बख्शदीन चला आया था। पैसों का एक लफाफा देकर उसने जो पैगाम दिया उसे सुनकर ज़ेबुन्निसा के हवास गुम होने लगे थे। चौधरी साहिब अपने बीवी बच्चों समेत बैरून मुल्क चले गए हैं। ये रकम आप तक पहुंचाने का कहा था। कब गए हैं? गुम हवासों को बमुश्किल यकजा करते उसने पूछा था। 1 दिन पहले। उन्होंने पैगाम भी दिया था कि वो जल्द अज जल्द वापस पहुंचने की कोशिश करेंगे। मुझे एक अदद चौकीदार रखने का कह कर गए थे और ये भी कहा था कि अपने बाप से होशियार रहिएगा। अगर कोई खतरा महसूस करें तो अपनी बहन के हाथ चले जाइएगा। ज़ेबुन्निसा को लग रहा था कि जैसे ये सुनकर उसके कदमों तले जान निकलती जा रही है। वो वापस कब आएंगे? 1 माह का कयाम है वहाँ, इससे ज्यादा मुझे इल्म नहीं। ज़ेबुन्निसा जैसे बिल्कुल ढह गई थी। ना जाने क्यों दिल को अजीब वसवसों ने घेर लिया था। वो खामोशी से अपने कमरे में चली गई थी। मुलाजमा मौजूद थी। शाम तक बख्शदीन वहाँ रहा था। उसने बाहर के कामों के लिए एक नौउम्र लड़की का इंतजाम कर दिया था। बख्शदीन चला गया था। ज़ेबुन्निसा का परेशानी से बुरा हाल होने लगा था। मुलाजमा ने बताया था कि उसकी गैर मौजूदगी में सफदर कई बार उसके घर आया था और बुरा भला कहते धमकियां देते चला गया था। अगली सुबह सवेरे सफदर फिर आ टपका था सामान समेत और चल मेरे साथ धोखे से निकाह कर लिया इस चौधरी से तो मैं निपट लूंगा। वो फिर शोर मचा रहा था। अब्बा अम्मा ने अपनी मर्जी से निकाह किया था, कोई धोखा नहीं दिया। आप इस काबिल होते तो रोना ही क्या था। आपने मुझे अपने जुए की खातिर बेच डाला था। अब क्या लेने आए हैं? ज्यादा जुबान न चला। अगर वो चौधरी किसी काबिल होता तो वापस पलटता। सारी खबर है मुझे। महीनों वो तेरी खबर नहीं लेता। वो फौरन खा जाने वाली नजरों से देखने लगा। वो एक बड़े खानदानी जिम्मेदार हैं। हजारा काम होते हैं उनके, हर वक्त इधर नहीं रह सकते। ज़बीन ने चौधरी हयात अली का दफा करना चाहा था। तू मुझे अपने साथ रख तो सकता है ना? सफदर ने जिरा की थी। ज़ेबुन्निसा के दिल पर गोया आरी सी चली थी। उसने बेबसी से बाप को देखा। वो खामोशी से वहां से हटने को थी। ये घर किसके नाम है? घर को तारते सफदर ने पूछा तो वो रुक गई। मुझे नहीं पता। वो चिढ़ गई थी। वो बाप की लालची फितरत से अच्छी तरह वाकिफ थी। आजकल उसकी जो हालत थी उसके सबब वो वैसे ही बहुत चिड़चिड़ी हो रही थी, लेकिन बड़े हौसले और सब्र के साथ बाप को झील रही थी। तो फिर तुझे पता क्या है? कुछ खर्चा वर्चा भी देता दिलाता है या नहीं, या फिर खाली खुली निकाह के नाम पर बिठा रखा है? ज़बीन ने बड़े ज़ब्त से देखा था और फिर बगौर कोई जवाब दिए वो कमरे में चली गई थी। सफदर बड़ी सोचती निगाहों से घर को देखते इर्द गिर्द चक्कर लगाने लग गया था। शहवार हॉस्पिटल आई थी। माँ जी साथ थी। मुस्तफ़ा डॉक्टर्स के पास था। सबूही बेगम को होश आ चुका था, जबकि वलीद अभी भी अंडर ऑब्जर्वेशन था। अना शहवार के गले लगकर शिद्दत से रोई थी। अगर वली को कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। उसके अल्फाज पर शहवार साकत हो गई थी। इतनी शिद्दत, इतनी जज्बातियत। सभी विजिटिंग रूम में थे, जबकि वो अना के साथ सबूही के कमरे में थी। इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस तुम दुआ करो। शहवार तसल्ली दे रही थी, जबकि उसका था। मुस्तफ़ा सख्त परेशान था। मुस्तफ़ा वकार के हमरा सबूही के कमरे में दाखिल हुआ तो वहाँ मेहरुन्निसा और शहवार को मौजूद पाकर रुक गया था। अना का कंधा थपथपाते शहवार ने भी मुस्तफ़ा को देखा था। आप दोनों
किस के साथ आई हैं? करीब आकर उसने माँ जी से पूछा था। शहवार आना चाह रही थी तो ड्राइवर छोड़ गया था। आप सारी रात की थकी हुई थी, आराम कर लेती, किसी और को हमराह लेकर शहवार आ जाती, मुस्तफ़ा ने कहा था। शहवार अना से जुदा होकर करीब आई थी। मैं रात से कॉल्स कर रही हूँ, आप पिक ही नहीं कर रहे थे, अंदाज में खौफगी थी। इधर इतनी टेंशन थी, बिजी था, मुस्तफ़ा ने संजीदगी से शहवार को देखते कहा था। लेकिन मैसेज का रिप्लाई तो कर सकते थे ना। मैंने अभी तक कोई भी मैसेज नहीं देखा, मुस्तफ़ा ने कहा और फिर एहसन के पुकारने पर पलट गया था। रात की तरह मुस्तफ़ा का अंदाज खफा नहीं था, ताहम संजीदगी बरकरार थी। शहवार के अंदर कुछ सुकून सा उतरा था। सुबह होते ही डॉक्टर के ड्यूटी आवर्स शुरू हो चुके थे। सबूही होश में थी, बात भी कर रही थी। उनकी तरफ से दिल को कुछ तसल्ली हुई तो तवज्जो और परेशानी का मरकज वलीद की ज़ात बन गई थी। जूं वक्त गुजर रहा था, सबको लग रहा था कि गोया जिंदगी रूठती जा रही है। शहवार, आप ऐसा करें, अना को समझा बुझा कर घर ले जाएं। रोशी मामा के पास रुक जाती है, पापा को भी आराम की ज़रूरत है। जैसे ही डॉक्टर्स की तरफ से कोई अच्छी खबर मिली हम आपको इत्ला कर देंगे, एहसन कह रहा था। शहवार ने सर हिला दिया था। अना घर जाने पर आमादा ना थी, लेकिन सबके इसरार पर वो वकार और शहवार के साथ आ गई थी। मेहरुनिसा ड्राइवर के साथ अपने घर चली गई थी। अना को शहवार के सहारे की ज़रूरत थी, सो उसे उसके साथ जाने पर दिया गया था। घर आकर सुगरा से चाय बनवाकर शहवार ने ज़बरदस्ती अना को पिलाई थी। वकार साहिब अपने कमरे में चले गए थे। नाश्ता करने से उन्होंने भी मना कर दिया था। अजीब अफसुर्दा सा माहौल था। शहवार वापस अना के पास उसके कमरे में आ गई तो वो कालीन पर बैठी शिद्दत से रो रही थी। अना, शहवार ने उसका कंधा थामना चाहा था और उसके साथ लिपट कर शिद्दत से रो दी थी। मोहब्बत पर किसी को इख्तियार नहीं होता, अगर होता तो शायद मैं वलीद ज़िया से कभी मोहब्बत ना करती, अन्ना ने रोते हुए कहा था। और शहवार एकदम गुमसुम सी हो गई थी। मैंने वली को दिल की तमाम गहराइयों से चाहा था, पागलपन की हद तक। वली की तरफ निगाह उठती थी तो अपना आप भूल जाती थी मैं। वो अब हिचकियों में रो रही थी। शहवार ने धीरे से उसे खुद से जुदा किया था। अगर ये सब था तो तूने ये मंगनी क्यों ख़त्म की? ये हमाद कहाँ से आ गया था तुम दोनों के दरमियान? शहवार की हैरत बहुत ज़्यादा थी, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह काशफा मेरे और वली के दरमियान आ गई थी। शहवार काशफा के नाम पर एकदम चौंक गई थी। कौन काशफा? एक बार वली की कार से इस लड़की का एक्सीडेंट हुआ था, फिर दोनों मिलने लगे। वो लड़की की वलीद को पसंद करने लगी थी और मैं समझती रही कि वलीद मेरे साथ साथ इस लड़की को भी धोखा दे रहा है। अपनी हिचकियों पर काबू पाते सर झुकाए उसने मजीद बताया था। उस लड़की ने वलीद की खातिर खुदकुशी की कोशिश की थी। फिर शहवार उलझ गई थी। वो मुझे कॉल्स करती थी और बहुत कुछ कहती रहती। मैं समझती रही कि वलीद भी इस लड़की में इन्वॉल्व है। मेरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैं वलीद से पागलपन की हद तक मोहब्बत करती थी और मोहब्बत के साथ उसकी परछाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। मैं बदएतमादी का शिकार थी और मेरा सबसे बड़ा कसूर ये है कि मैंने वलीद ज़िया से मोहब्बत तो कर ली थी, लेकिन कभी एतबार ना कर सकी। वो कहकर अपने हाथों में चेहरा छुपाकर फिर शिद्दत से रो दी थी। मैं समझती रही कि वलीद मुझे धोखा दे रहा था। मैं वलीद से उलझती थी, लड़ती थी। मेरे जज्बात ने मुझे अजीब पागल सा बना दिया था। मैंने अपने हाथों से वलीद को खुद से बदजन कर दिया। जब ये सब कुछ था फिर ये फासले कैसे आ गए तुम दोनों में? मैं जहाँ तक मैं जान पाई हूँ वली भाई एक बहुत ही डिसेंट और मुखलिस इंसान थे। तुमने इतनी बड़ी ज़्यादती कर दी उनके साथ। शहवार को ये सब सुनकर और अना की हालत देखकर अज हद तासुफ हो रहा था। मेरी बेवकूफ़ी, मेरी कम अकली और मेरा जुनून मुझे लेकर डूबा। मैं वलीद की मोहब्बत, उसके रवैयों को शक की निगाह से तोलती रही। कभी काशफा और कभी केथी को लेकर बदजन होती रही। वक्त अना के हाथों से गुजर चुका था। अब पछतावे उसके साथ थे, सिर्फ पछतावे। वो पछतावों के समंदर में गर्क खुद एहतसाबी के अमल से गुजर रही थी। लेकिन मैंने बस यही चाहा था कि वली को कुछ भी ना हो, किसी को भी कुछ ना हो। काशफा मुझे धमकियां देती रही और मैं सब समझते बूझते उसके हाथों कठपुतली बनती गई। शहवार ने उसे हैरत से देखा। ना जाने ये काशफा कौन थी और उसकी क्या कहानी थी।
انا اسے بہت عزیز تھی، لیکن اسے گمان تک نہ تھا کہ انا کی زندگی میں اتنا کچھ ہو چکا ہوگا، وہ بھی محض کسی اور لڑکی اور ایک شک کی وجہ سے۔ شہوار نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا تھا اور انا اس کے دل پر منوں کے حساب سے بوجھ لدا ہوا تھا۔ وہ ایک ایک کر کے سب کچھ بتاتی چلی گئی تھی اور شہوار حیرت سے گنگ انا کے منہ سے نکلنے والے الفاظ سن رہی تھی۔ صفدر سانپ کی طرح اس کے گھر میں کنڈلی مار کر بیٹھ چکا تھا۔ زبین ایک طرف سے گھر میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ بخش دین جس لڑکے کا بندوبست کر کے گیا تھا اسے فارغ کر چکا تھا۔ ملازمہ اس کی کڑی نظر تھی۔ کئی بار وہ زبین کے کمرے اور پورے گھر کی تلاشی لے چکا تھا۔ پیسے کی ہوس نے اسے اندھا بنا رکھا تھا۔ زبین گھٹ گھٹ کر جی رہی تھی۔ اس کی ڈلیوری کے دن جوں جوں نزدیک آتے جا رہے تھے ویسے ویسے ہی وہ زندگی سے بیزار حالات میں جکڑی بالکل بے بس ہوتی جا رہی تھی۔ ایسے میں بابا صاحب کی آمد کسی صدمے سے کم نہ تھی۔ حیات علی کو ہم نے باہر بھجوا دیا ہے اور ہم ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ وہ اب اگلے 3 سال تک پاکستان نہیں آ سکے گا۔ تم جیسی لڑکیوں سے اپنے بچوں کی جان کیسے چھڑوائی جاتی ہے ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہ دولت و جاگیر کے نشے میں چور کہہ رہے تھے اور زبین حیرت میں گم ان کو سن رہی تھی۔ جاگیرداروں کے بیٹے جوانی کے جوش میں ایسی غلطیاں کرتے رہتے ہیں۔ تمہاری حیثیت ہمارے نزدیک اس بازاری لڑکی سے زیادہ نہیں جو پیسے کی خاطر اپنا آپ بیچ دیتی ہے۔ وہ اسے ذلیل کر رہے تھے اور زبین کے اندر گویا پل پر زندگی میں رمق ختم ہوتی جا رہی تھی۔ 1-2 دن کے اندر یہ گھر خالی کر کے نکل جاؤ تم یہاں سے، ورنہ میرے ملازم خود آ کر تمہیں یہاں سے ذلیل کر کے باہر نکال پھینکیں گے۔ زمین کا دل ایک دم کانپا تھا۔ اس نے خوفزدہ نظروں سے خاموش تماشا دیکھتے باپ کو دیکھا۔ ایسے کیسے نکل جائیں؟ تمہارا بیٹا نکاح کر کے لایا تھا اسے۔ صفدر درمیان میں کود پڑا تو پہلی بار باپ کی موجودگی سے زبین کے اندر کچھ تسلی کی کیفیت پیدا ہوئی تھی۔ کون ہو تم؟ باپ ہوں اس کا۔ او بابا صاحب نے بغور دیکھا تھا۔ ایک چالاک اور عیار شخص جیسی چمک آنکھوں میں لیے وہ بغور دیکھ رہا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، میرے بندے تم لوگوں کو نکال باہر کریں گے۔ بابا صاحب نے ڈرانا چاہا تھا۔ میں پولیس میں رپورٹ لکھواؤں گا، کورٹ میں مقدمہ کر دوں گا، صفدر چیخ کر بولا تھا۔ تبھی بابا صاحب نے اپنے ملازمین کو آواز دی۔ وہ اندر آ گئے تھے۔ 2 دن تم لوگ اس گھر کے سامنے پہرہ دار ہو گئے۔ اگر ان لوگوں نے گھر خالی کر دیا تو ٹھیک، ورنہ اٹھا کر سامان سمیت باہر پھینک دینا۔ وہ کہہ کر باہر نکل گئے تھے۔ پیچھے سے صفدر چیخ چلا رہا تھا لیکن کوئی اثر نہ تھا۔ باہر گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز آئی تو صفدر باہر بھاگا تھا۔ ابھی گاڑی روانہ نہیں ہوئی تھی۔ بابا صاحب نے سنجیدگی سے صفدر کو کھڑکی کے پاس آ کر ہاتھ جوڑ کر کچھ کہتے دیکھا تو تلخی سے مسکرائے تھے۔ 1 ماہ گزرنے میں ابھی کچھ دن باقی تھے۔ حیات علی نے گھر فون کیا تھا۔ بابا صاحب سے بات ہوئی تھی۔ انہوں نے انہیں 2 ماہ مزید رکنے کو کہا تھا۔ حیات علی پہلے ہی بڑی مشکل سے 1 ماہ گزار پائے تھے۔ بابا صاحب کا یہ حکم بہت گراں گزرا تھا۔ انہوں نے احتجاج کرنا چاہا لیکن بابا صاحب کے 2 ٹوک انداز کے سامنے بالکل بے بس تھے۔ بابا صاحب سے بات کرنے کے بعد حیات علی از حد فکر مند تھے۔ زبین جس حالت میں تھی ایسے میں اس کے پاس ایک ہمدرد، ایک خیال رکھنے والے ساتھی کی ضرورت تھی۔ یہاں آنے سے پہلے وہ اس سے مل بھی نہیں سکے تھے۔ ملازمہ کی زبانی اس کے باپ کی آمد پھر بہن کے ہاں زبین کے چلے جانے کا سن کر دل اور بھی پریشان تھا۔ نہ جانے کس حالت میں تھی وہ جو بہن کے ہاں چلی گئی تھی۔ وہ تو دن گن گن کر یہ وقت گزار رہے تھے لیکن اب بابا صاحب کا یہ حکم، انہوں نے صاف کہہ دیا تھا کہ زبیدہ کا بھائی ان کے قیام کی مدت بڑھا دے گا۔ وہ آرام و سکون سے بیوی بچوں سمیت وہاں رہ لیں۔ 2 ماہ اور رکنا ایک عذاب لگ رہا تھا۔ انہوں نے زبیدہ سے بات کی تو زبیدہ نے بھی انکار کر دیا تھا۔ میں ابھی رکنا چاہتی ہوں۔ بھائی صاحب بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم یہاں کچھ عرصہ مزید قیام کریں۔ تم اور بچے رکنا چاہتے ہو تو ضرور رکو، مگر میں نہیں رکوں گا۔ میں اب جلد ہی واپس جاؤں گا۔ وہ سختی سے کہہ کر وہاں سے ہٹ گئے تھے۔
ان کے دل میں عجیب عجیب سے وسوسے پیدا ہو رہے تھے۔ زبین کو اس حالت میں چھوڑ کر آنے پر ان کا دل انہیں مسلسل ملامت کر رہا تھا۔ زبیدہ ابھی واپس آنے پر راضی نہ تھی۔ وہ اپنی واپسی کی تیاریوں میں لگ گئے تھے۔ اس دن بھی وہ ایمبیسی میں گئے تھے۔ واپسی پر ٹیکسی کے انتظار میں کھڑے تھے جب مخالف سمت سے آتی تیز رفتار گاڑی ان کو کچل کر بھاگ گئی تھی۔ وہ ان دونوں کے ہمراہ جس جگہ آئی تھی وہ ایک چھوٹا سا گھر تھا۔ ان کے ہمراہ چلتی وہ ایک کمرے میں آ گئی تھی۔ انا کو رہ رہ کر اپنے فیصلے پر پچھتاوے کا احساس ہو رہا تھا کہ اسے ان دونوں کے ہمراہ نہیں آنا چاہیے تھا۔ ولید کی طرف سے بدگمانی اور شکوک نے گویا اس کے سوچنے سمجھنے کی تمام صلاحیتیں سلب کر لی تھی، لیکن یہاں آنے کے بعد اسے ان دونوں لڑکیوں کے تیور اچھے نہیں لگ رہے تھے۔ وہ ان کے ساتھ جیسے ہی ایک کمرے میں داخل ہوئی تھی، کاشفا اور اس کے ساتھ موجود دوسری لڑکی نے اس کے ہاتھ سے بکس اور بیگ لے لیا تھا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ حیران تھی۔ تم ہماری مہمان ہو، آرام و سکون سے بیٹھ جاؤ، چائے منگواتی ہوں، وہ پیو اور ہماری بات سنو۔ کاشفا نے اسے کندھے سے پکڑ کر بستر کے کنارے دھکا دے کر بٹھا دیا تھا۔ اس نے اس کا بیگ لے لیا تھا اور اس کی تلاشی لے رہی تھی۔ پھر ایک کونے سے موبائل نکال کر اس نے اس کے سامنے سوئچ آف کیا تھا۔ انا نے حیران نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ کاشفا مسکرائی تھی۔ اس کا دماغ اب تیزی سے سوچ رہا تھا، اور جو حقیقت سامنے آ رہی تھی وہ یہ تھی کہ ان دونوں لڑکیوں کے ہاتھوں دھوکہ کھا چکی تھی، اور اب نہ جانے کاشفا کیا کرنا چاہتی تھی، اس کے ساتھ کیا ہونے والا تھا۔ ایک دم اپنا چکراتا سر تھام کر بے یقینی سے انہیں دیکھتی بستر کے کنارے ٹک گئی تھی۔ ارے ہم نے تو ابھی بھی کچھ نہیں کیا، تم ابھی سے ہمت ہار گئی؟ کاشفا نے طنزیہ نظروں سے دیکھتے کہا تھا، جو پہلے ہی نڈھال سی تھی، ایک دم بے دم سی ہو گئی تھی۔ اس کے ذہن کی سطح پر لگنے والا یہ صدمہ اسے بالکل مفلوج کر چکا تھا۔ کیا چاہتی ہو تم؟ انا کی آواز لرز رہی تھی۔ ولید کو وہ گھٹیا انداز میں ہنسی تھی۔ انا کے اندر جیسے بہت کچھ ٹوٹا تھا۔ تو مجھے یہاں کیوں لائی ہو تم؟ وہ اذیت سے چیخی تھی۔ اپنی تصحیح کر لو، میں لائی نہیں، تم خود اپنی مرضی سے چل کر آئی ہو۔ انا کو لگا اس کی آنکھوں کے آگے تارے ناچنے لگے ہوں۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ تم دونوں مجھے دھوکے کے ساتھ لائی ہو، تم بات کرنا چاہتی تھی، میں تمہاری بات سننے کے لیے ساتھ آئی تھی۔ کاشفا ہنسنے لگی تھی۔ ہاں تو بات ہی کریں گے، ہنسی روک کر اس نے کہا تھا، لیکن اب مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، جا رہی ہوں میں۔ انا کاشفا کے تیور دیکھ کر سمجھ چکی تھی۔ وہ بے یقینی کے شہر سے نکلی تو ایک دم اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ کاشفا نے فوراً آگے بڑھ کر اس کا راستہ روک لیا تھا، اور کاشفا کی دوست نے دروازہ لاک کر دیا تھا۔ انا کے لیے یہ سب ناقابل یقین تھا۔ اب تم ہماری قید میں ہو، اور تم تب تک یہاں سے نکل نہیں سکتی جب تک میں نہیں چاہوں گی۔ کاشفا کا لہجہ کسی بھی قسم کے احساس سے عاری تھا۔ انا کو لگا جیسے کمرے کی چھت اس کے سر پر آ گری ہے۔ یو بلڈی باسٹرڈ! وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ تم لوگوں نے مجھے چیٹ کیا، دھوکے سے یہاں لائی۔ وہ ایک دم تمام تر لحاظ و مروت بھلا کر پھٹ پڑی تھی۔ یو شٹ اپ! کاشفا نے انگلی اٹھا کر ایک دم چپ کروایا تھا۔ تم نے ایک لفظ بھی مزید کہا تو میں تمہارا منہ توڑ دوں گی، مکمل طور پر ہمارے اختیار میں ہو۔ ذرا سی بھی بکواس کی تو جان سے مار دوں گی۔ کاشفا نے اپنے بیگ سے چاقو نکال کر انا کے سامنے لہرایا تھا۔ انا کا سانس ایک دم رکنے لگا تھا۔ آرام سے بیٹھ جاؤ۔ چاقو کے اشارے سے اس نے اسے بستر کی طرف دھکیلا تھا۔ انا بستر کے کنارے گر گئی تھی۔ میں ولید سے محبت کرتی ہوں، اور تم اس بات سے اچھی طرح واقف بھی ہو، اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے کاشفا نے کہنا شروع کیا تھا۔ لیکن تم یہ نہیں جانتی کہ ولید مجھ سے محبت کرتا ہے۔ دونوں کے چہرے کے زاویے بدلے تھے۔ مجھے ولید پہلی نگاہ سے ہی اچھا لگا تھا، اور میں نے سوچ لیا تھا کہ کچھ بھی ہو مجھے اس شخص کو حاصل کرنا ہے، اور پھر میں نے اس کے لیے کوششیں شروع کر دی۔ وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی۔ انا نے لب بھینچ لیے تھے۔ ولید جتنا شاندار تھا میرے لیے اتنا ہی مشکل مرد۔ تمہاری یہ ساری بکواس سننے کے بعد میں تمہارا ساتھ دوں گی؟ انا کے لہجے میں نفرت تھی۔ کاشفا مسکرائی تھی۔ بالکل، تمہیں ہر حال میں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ تم ہمارے ساتھ آ کر اپنے پاؤں میں خود کلہاڑی مار چکی ہو، اور جب تک ہماری
ہمارے درمیان معاملہ طے نہیں ہوں گے تم یہاں سے نہیں نکل سکتی۔ ہاتھ میں تھاما چاقو انا کے سامنے کرتے اس نے کہا تو انا کے اندر ایک دم غم و غصے کا شدید طوفان اٹھا تھا۔ اس نے کھینچ کر اپنا ہاتھ کاشفا کے چاقو والے ہاتھ پر مارا۔ بہتر تھی، وہ اب اٹھنے بیٹھنے کے قابل ہو گئی تھی۔ ابا کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ اگلے دن صفدر کھانے پینے کا کافی سارا سامان رکھ کر پھر کہیں جانے لگا تو خوف سے لرزتی زیب النساء سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ تو تیرا کیا خیال ہے میں ہر وقت تیرے گھٹنے سے ہی لگا رہوں؟ کھا جانے والی نظروں سے زیب النساء کو گھورا تھا۔ وہ سہم گئی تھی۔ ماں کے پلو سے لگ کر جوان ہونے والی لڑکی چودھری حیات کی بیوی بن کر اور بھی خوفزدہ رہنے لگی تھی۔ صفدر چلا گیا تو وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر سسکنے لگی تھی، اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ دن با دن اس کے اندر کی مقابلے کی قوت ختم ہو گئی تھی۔ چودھری حیات علی کو ملک سے باہر 1 ماہ ہو چکا تھا۔ وہ گھر جا چکے تھے۔ کوئی جان پہچان والا نہ تھا جس سے وہ رابطہ کر کے کوئی خیر خبر حاصل کر لیتی۔ زندگی ایک دم تاریک اور بھیانک ہو گئی تھی۔ وہ اچھی طرح سمجھ چکی تھی کہ صفدر صرف تب تک اس کا خیال رکھنے والا تھا جب تک وہ بچے کو جنم نہ دے لیتی۔ اس کے بعد اس جیسا لالچی آدمی نہ جانے اسے کس کے ہاتھ جوئے کے نام پر بیچ دیتا۔ جوں جوں دن گزر رہے تھے وہ دن رات حیات علی کے لوٹ آنے کی دعائیں کرتی رہتی تھی۔ اس کی حالت پہلے سے بھی زیادہ خراب رہنے لگی تھی۔ بس اپنے بچے کے آنے کا انتظار تھا۔ زیب النساء کا کسی سے بھی کوئی رابطہ نہ تھا، اور پھر ایک شام کو اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ خوش قسمتی سے اس شام صفدر گھر پر ہی تھا۔ 2 دن بعد وہ گھر لوٹا تھا۔ بیٹی کی چیخیں سن کر کچھ اور دیر سوچتا رہا، اور پھر نہ جانے اسے اس کی حالت پر ترس آ گیا تھا یا کیا تھا۔ وہ ایک عورت کو لے کر آیا تھا، اور پھر اس شام اس نے اللہ کو یاد کرتے درد سہتے ایک بیٹے کو جنم دیا تھا۔ ایک خوبصورت لیکن بہت کمزور سا بیٹا۔ زیب النساء کو لگا اس کے اندر جیسے زندگی نے پھر نئی کروٹ لی ہے۔
اسے تمام تکلیفیں اور تمام درد بھولنے لگے تھے۔ صفدر خلاف توقع اس کا خیال رکھ رہا تھا، کھانے پینے کا سامان لا دیتا تھا۔ بچہ بہت خوبصورت تھا لیکن بہت کمزور تھا۔ زیب النساء کی حالت بھی کچھ بہتر نہ تھی، لیکن اب اس کے اندر اپنے بیٹے کے لیے زندہ رہنے کی خواہش ابھری تھی۔ وہ زندہ رہنا چاہتی تھی، صرف اور صرف اپنے بیٹے کے لیے۔ حیات علی کا انتظار کرتے کرتے وہ اب مایوس ہو چکی تھی۔ اب اس کی سوچوں کا محور صرف اس کا بیٹا تھا۔ بیٹے کی پیدائش کو 8 دن گزر چکے تھے، نہ کوئی رسم ہوئی نہ ہی کوئی خوشی۔ غم سے نڈھال زیب النساء نے خود ہی اپنے بیٹے کا نام رکھ لیا تھا، فیضان حیات علی۔ وہ دن میں کئی بار یہ نام دہراتی اور سسکنے لگتی تھی۔ اسے حیات علی کی بہت یاد آتی تھی۔ صفدر کی طرف سے ابھی تک سکون تھا۔ وہ اس کے کھانے پینے، علاج معالجے کا خیال رکھ رہا تھا۔ اسے لالچ تھا یا کیا تھا، لیکن وہ زیادہ دیر تک خاموش نہیں رہ سکا تھا۔ اس دن فیضان کو سلا کر کمرے سے نکلی تو صفدر نے روک لیا تھا۔ اپنے بیٹے کو تیار کر دے، مجھے اسے کہیں لے کر جانا ہے۔ وہ ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ کہاں جانا ہے؟ حیات علی کے باپ کے پاس جاؤں گا۔ کیوں؟ اس کے باپ کی خیر خبر لوں گا۔ ایسے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر تو نہیں بیٹھ سکتا۔ نکاح ہوا تھا تمہارا، اس کے باپ نے اس گھر سے نکلوا دیا تھا۔ اس نے پلٹ کر خبر تک نہ لی تھی۔ صفدر نے اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا۔ تو تم خود جا کر پتہ کر آؤ۔ فیضان کو کیوں ساتھ لے کر جاتے ہو؟ زیادہ بک بک نہ کر، تجھ سے مشورہ نہیں مانگا۔ اپنے بیٹے کو کپڑے بدل کر دے، مجھے صفدر نے تلخی سے کہا تھا۔ وہ ایک لمبی پلاننگ کر چکا تھا۔ وہ فیضان کو آلہ بنا کر بابا صاحب کو بلیک میل کرنا چاہتا تھا۔ پہلے بھی وہ گھر چھوڑنے پر معاملہ طے کرتے ان سے رقم نکلوا چکا تھا۔ زندگی اس کی جیسے تیسے گزر چکی تھی، لیکن وہ اب اپنے بڑھاپے کا بندوبست کرنا چاہتا تھا۔ میں نہیں دوں گی، تمہارا کوئی بھروسہ نہیں، تم اسے لے کر بھاگ گئے ہو تو۔ زیادہ زبان چلانا بھاگنا ہوتا تو ان 2 ماہ کا انتظار نہ کرتا۔ اس کے باپ کا پتہ کرنے جا رہا ہوں، تیرا ہی بھلا ہے اس میں۔ غصے سے بیٹی کو گھورا تھا۔ وہ اس کی بات سن کر چونکی تھی۔ لیکن فیضان بہت چھوٹا ہے، وہ میرے بغیر نہیں رہ سکے گا۔ تو ٹھیک ہے، چل تم بھی ساتھ چل۔ اسے کسی بھی طرح آمادہ نہ دیکھ کر صفدر نے پینترا بدلا تھا۔ زبین مان گئی۔ حیات علی جان سے مار دیں گے اگر تم ایسا کرو گے۔ میری مانو، تم دونوں چپ چاپ یہاں سے نکل جاؤ۔ اگر بڑے چودھری صاحب کو خبر مل گئی تو وہ حشر نشر کر دیں گے تم لوگوں کا۔ بخش الدین نے ڈرانا چاہا تھا۔ میں نہیں ڈرنے والا، تم مجھے چودھری سے ملواؤ، بس پھر دیکھتا ہوں کیا کرتا ہے۔ جیسے تمہاری مرضی، لیکن ایک بات مانو،
बीबी को साथ मत ले जाओ, उनको मैं इधर कमरे में बिठा देता हूँ और तुम्हारे साथ चलता हूँ। ज़ेबुन्निसा जो पहले ही हयात अली का सुनकर रो रही थी, एकदम डर गई थी। बख्शदीन उसे चौकीदार के बने एक छोटे से कमरे में बिठाकर खुद सफदर को लेकर चला गया था। चौधरी सराज बख्शदीन के साथ सफदर को देखकर चौंके थे। तुम यहाँ? तुम तो चौधरी इस घर से निकलने पर कुछ हजार देकर रफू चक्कर हो गए थे। तुम क्या समझते हो मैं इतनी जल्दी तुम्हारी जान छोड़ दूंगा? निकाह नामे की कॉपी मेरे पास है। हयात अली का बेटा पैदा हुआ है, मैं चाहूँ तो मुकदमा कर सकता हूँ। सफदर अली आपे से बाहर होने लग गया था। तुम जैसे नीच खानदान के लोग ऐसे ही पीछा पकड़ लेते हैं। तुमने मामला तय किया था कि तुम अपनी बेटी को लेकर बिल्कुल गायब हो जाओगे और कभी नजर नहीं आओगे। पैसे लिए थे तुमने मुझसे इस काम के लिए, अब तुम धमकियां दे रहे हो, वो भी चौधरी सराज अली को। जानते हो क्या अंजाम हो सकता है तुम्हारा? यहाँ आने पर नहायत गैज़ो गज़ब से सफदर को घूरते हुए कहा था, तुम्हारी बहू और उसके बेटे पर वो सारी रकम खर्च की है मैंने। या तो मुझे मेरी मुंह मांगी रकम दो या फिर मेरी बेटी को इस हवेली में जगह। वो धमकाने लग गया था। चौधरी सराज ने चंद पल बगौर सफदर को देखा था। वो एक लालची शख्स था। उसका मुंह बंद किया जा सकता था, लेकिन ये मसले का हल ना था। वो फिर किसी भी वक्त उन्हें धमकाने दोबारा आ सकता था और फिर अगर किसी और से मुलाकात हो जाए तो उनकी उम्र भर की इज्जत मट्टी में मिल सकती थी। उन्होंने कुछ सोचा था और बख्शदीन को कुछ लोगों को बुलवाने का कहा था। वो आ गए तो चौधरी सराज अली ने उनको हुक्म दिया था, इस शख्स को ले जाओ, इसका वो हशर करो कि दोबारा मुझे नजर ना आए। तुम ऐसा नहीं कर सकते चौधरी, मैं पुलिस में जाऊंगा, मुकदमा करूंगा तुम पर। वो चीखने चिल्लाने लग गया था, जबकि 3-4 ताकतवर मर्द जबरदस्ती धकेलते उसे ले गए थे। बख्शदीन खामोशी से महव इंतजार जबीन के पास आया था। बीबी, तुम्हारे बाप को चौधरी के बंदे ले गए हैं, अब वो जिंदा बचता है या नहीं? तुम फौरन यहाँ से निकलो। अगर चौधरी साहिब को पता चल गया कि तुम भी साथ थी तो वो तुम्हें और तुम्हारे बच्चे को भी जान से मार देंगे। क्या? ज़ेबुन्निसा डर गई थी। बख्शदीन उसे चोरी छुपे वहां से निकालकर अड्डे तक पहुंचा गया था। वो जिंदगी में पहली बार सफर कर रही थी। ना जाने वो कैसे ठोकरें खाती वापस पहुंच गई थी। सफदर के साथ ना जाने क्या सलूक हुआ था। वो गम से निढाल थी। रात गए वो शहर पहुंची थी, अकेली तनहा 1-2 माँ बच्चे के साथ। डरी सहमी लड़की, वो बहुत कुछ बर्दाश्त करती। घर पहुंची तो आगे ताला लगा हुआ था। उसे याद आया चाबी तो सफदर के पास थी। बख्शदीन ने उसे किराए के लिए कुछ पैसे दिए थे, उनमें कुछ बच गए थे। वो थकी हारी जब मेहरुन्निसा के घर पहुंची तो रात के 2 बज रहे थे। मेहरुन्निसा का शौहर घर पर नहीं था। चौकीदार को तरस आ गया था। उसकी हालत इस कदर अबतर हो रही थी कि उसे अंदर जाने दिया था। मेहरुन्निसा उसकी हालत देखकर परेशान हो गई थी। बख्शदीन की जुबानी ज़ेबुन्निसा को जो मालूम हुआ था वो सब उसने मेहरुन्निसा को कह दिया था। मेहरुन्निसा ने बज़ाहिर तसल्ली दी थी, लेकिन अंदर ही अंदर वो खुद भी परेशान हो चुकी थी। जैसे तैसे कुछ दिन गुजरे थे। मेहरुन्निसा का शौहर घर आ चुका था। ज़ेबुन्निसा को देखकर उसने नाक मुंह चढ़ाया था, लेकिन कहा कुछ ना था। ज़ेबुन्निसा 2-3 बार जाकर पता कर आई थी। घर पर अभी भी ताला था। उस रात वो बहुत गमज़दा थी। उसकी तबीयत खराब थी। सफदर की कोई खबर ना थी। मेहरुन्निसा के शौहर के तेवर दिन ब दिन बदलते जा रहे थे। आते जाते वो कोई ना कोई ऐसी हरकत कर जाता था कि ज़ेबुन्निसा डर जाती थी। वो किसी से कह भी नहीं सकती थी। वो रात को लेटी थी कि फिजान को सुलाते सुलाते अभी उसकी आंख लगी ही थी कि उसके कमरे का दरवाजा बजा था। उसने उठकर खोला तो नशे में धुत मेहरुन्निसा का शौहर कमरे में दाखिल हुआ था। ज़ेबुन्निसा चीख मारकर एक तरफ हो गई थी। वो बिफरा हुआ शख्स उसकी तरफ बढ़ा था। वो फिजान को उठाकर अपना बचाव करती बड़ी मुश्किल से कमरे से निकली थी। उसकी चीखों और शोर की आवाज सुनकर मेहरुन्निसा भी आ गई थी। आपा, मुझे बचा लो, रोती हल्की ज़ेबुन्निसा उसे लिपट गई थी। ना जाने मेहरुन्निसा के अंदर इतनी हिम्मत कैसे आ गई थी कि रोती बिलकती बहन और उसके बेटे को सहारा देती वो अपने कमरे में ले गई थी। अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया था। वो रात बड़ी भयानक थी। वो शख्स मगलजात बकता, गालियां देता, शोर मचाता, बुरे नताइज की धमकियां देता रहा था। सुबह हुई तो उस शख्स ने साफ कह दिया था कि ज़ेबुन्निसा अपना कहीं और बंदोबस्त कर ले, वो उसे अपने घर में नहीं रखेगा। ज़ेबुन्निसा के पैरों तले जमीन निकल गई थी। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ जाए, क्या करे।
मेहरुन्निसा ने बहुत मिन्नतें की थी, लेकिन उसके शोहर की ना हाँ में नहीं बदली थी। मजबूरन मेहरुन्निसा ने उसे अपनी एक नंद का एड्रेस लिखकर उसके हवाले कर दिया था। आपा सफिया मेहरुन्निसा के शोहर की बहन थी, औलाद से महरूम थी। शोहर वफात पा चुका था, वो अकेली घर में रहती थी। काफ़ी नेक सिफ्त खातून थी। मेहरुन्निसा के साथ भी उनका बर्ताव बहुत अच्छा था। ज़ेबुन्निसा को उन्होंने खुले दिल से खुश आमदीद कहा था, लेकिन आपा सफिया के यहाँ जाकर दुखों और गमों से निढाल ज़ेबुन्निसा की तबीयत ख़राब रहने लगी थी। हयात अली की गफलत, बाप की गुमशुदगी और अब इस नए धचके ने उसके अंदर से जिंदगी की उम्मीद छीन ली थी। वो अंदर ही अंदर घुलती जा रही थी। गमों ने उसके वजूद को खोखला करना शुरू कर दिया था। आपा सफिया उसका बहुत ख्याल रख रही थी, लेकिन लगता था कि जैसे ज़मीन के अंदर अंदर जिंदा रहने की लगन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। वो अपना इलाज करवाने से भी कुतराने लगी थी। फिजान 6 माह का होने को आ रहा था, लेकिन हयात अली का कोई पता ना था और सफ्तर भी ताहाल गुमशुदा था। वो बिल्कुल मायूस हो चुकी थी। उसे सांस का मसला रहने लगा था और फिर एक रात उसे दमे का दौरा पड़ा था। आपा सफिया उसे हॉस्पिटल ले गई थी, लेकिन ज़ेबुन्निसा ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया था। रोता बिलखता फिजान बाप के बाद माँ की ममता से भी महरूम हो गया था। मेहरुन्निसा का सदमे से बुरा हाल था। दुनियादारी को वो आई थी और बाप की अभी तक कोई खबर ना मिली थी कि जिंदा भी है या। फिजान को औलाद के लिए तरसी हुई आपा सफिया ने अपने सीने से लगा लिया था। ज़ेबुन्निसा की जिंदगी का बाब बंद हुआ तो चौधरी हयात अली से मुतल्लक हर खबर ने गोया दम तोड़ दिया था और फिर जिंदगी एक नए ढंग में गुजरने लगी थी। फिजान मामू और सुहेल भाई दोबारा हादिया के वालिद के पास गए थे। उन्होंने मुस्बत जवाब दिया था। हादिया और राबिया का खुशी से बुरा हाल था। अबू बकर भी खुश था। बस यही तय हुआ था कि एक दिन बाद निकाह होगा और रुखसती चंद माह बाद। हादिया का बाप एक मेहनती इंसान था। अपनी जिंदगी को उन्होंने खुद बनाया संवारा था और जिंदगी में एक मुकाम बनाया था। अबू बकर से मुतल्लिक उन्होंने बहुत गौर व फिक्र के बाद फैसला किया था। अबू बकर में उन्हें अपना माजी दिखाई देता था, सो वो फैसला करके मुतमिन थे। राबिया जोशो खरोश से निकाह की तैयारियों में थी। सुरैया बेगम भी सबके समझाने बुझाने पर सदमे की कैफियत से निकलकर अबू बकर के निकाह के बंदोबस्त में लग गई थी। अबू बकर का फ्लैट तैयार था, लेकिन यही फाइनल हुआ था कि अबू बकर के निकाह की सारी तैयारियां सुहेल के घर से ही होंगी। वो भाभी के साथ इसी सिलसिले में ही लगी हुई थी जब उसके नंबर पर अब्बास की कॉल आ गई थी। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? उसकी आवाज़ में खनक सी थी। वालेकुम सलाम, ठीक हूँ, अब्बास ने पूछा था। आपकी शादी की टाइमिंग का पूछना था मैंने। अब्बास ने फ़ोन करने की वजह बताई तो राबिया ने एक गहरा सांस लिया। सर मेरी शादी तो नहीं हो रही। क्या क्या मतलब? अब्बास उलझ गया था। सर मेरी शादी कैंसिल हो गई है, वो अब नहीं हो रही। मैंने कॉल करके स्टाफ के बाकी मेंबर्स को इतला कर दी थी। आपको शायद किसी ने भी नहीं बताया होगा। वो उठकर अपने कमरे में आई थी। दूसरी तरफ मौजूद अब्बास को लगा जैसे ये अल्फाज सुनकर वो बहुत पुरसुकून हो गया है। कैसे कैंसिल होगी शादी? अब के लहजे में फिक्रमंदी और तशवीश थी। शायद अभी किस्मत में नहीं थी। वो पुरसुकून थी, लेकिन कोई रीज़न तो होगी ना। असल में कल अबू बकर और हादिया का निकाह हो रहा है। हादिया का निकाह? मैं समझा नहीं। असल में सर, राबिया ने बताना शुरू किया था और मुख्तसर हादिया और अबू बकर के मुतल्लिक सब कह सुनाया था। वेरी गुड, यानी आप हादिया के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दे रही हैं। वेल डन। अब्बास राबिया के इस ज़र्फ और अमल से बहुत मुतासिर हुआ था। सर कुर्बानी कैसी? वो मेरी दोस्त है और मुझे बहुत अजीज़ है। सारी बात खुल चुकी थी और मैं जानबूझकर शादी कर भी लेती तो शायद मैं कभी खुश ना हो रह पाती, और सब कुछ जानने के बाद मैं अबू बकर से शादी कर लेती, ये नामुमकिन सी बात थी। वेरी नाइस, अब्बास ने एकदम सराहा था। माशाल्लाह, ज़हनी अप्रोच बहुत अच्छी है आपकी, वरना आजकल के दौर में लोग हकीकी रिश्तों के मुतल्लिक गाज़बाना रवैया इख्तियार कर लेते हैं। दोस्ती वगैरह तो बहुत दूर की बात होती है। शुक्रिया सर। मेरे लिए अपनी ज़ात और बात के क्राइसिस को सामने रख कर फैसला करना आसान ना था, लेकिन मेरे सामने मेरी सारी ज़िंदगी की खुशियाँ और दूसरी तरफ हादिया की खुशी और अबू बकर की ज़ात थी। फैसला मुश्किल था, लेकिन मुझे अभी कदम पीछे हटा लेना बेहतर लगा था बनिस्बत इस अमर के कि मैं अबू बकर से शादी करके सारी उम्र पछताती रहती।
بہت ہی اچھا فیصلہ کیا آپ نے۔ میں کچھ بزی تھا، آفس بھی کم چکر لگ رہا تھا، اس لیے مجھے آپ کی شادی کینسل ہو جانے کی خبر نہیں مل پائی تھی۔ بس جو اللہ کو منظور ہونا تھا وہی ہوتا ہے، رابعہ نے بردباری سے کہا تھا۔ بالکل، بے شک، عباس مسکرایا تھا۔ عباس کو لگا آج بہت دن بعد اس کے اندر ڈھیر سارا سکون اتر گیا ہو، جیسے اپنی ذات ایک دم ہلکی پھلکی محسوس ہونے لگی تھی، خوشبوؤں میں بسی، معطر معطر سی۔ اوکے سر، یہاں کچھ بزی ہوں، پھر بات ہوگی۔ رابعہ کو باہر سے بھابھی نے آواز لگائی تو اس نے فوراً کہا، ایک منٹ رابعہ۔ عباس ایک دم بولا تھا، جی سر، میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں۔ عباس نے کچھ سوچ کر کہا تھا، خیریت سر؟ ایک ضروری کام ہے، کیا آپ آج مل سکتے ہیں مجھ سے؟ عباس نے پوچھا تو وہ الجھی، کیسا کام؟ کام کی نوعیت ملنے پر ہی بتا سکتا ہوں۔ عباس پرسکون تھا، آج تو ممکن نہیں تو ٹھیک ہے، کل ابوبکر کے نکاح کے سلسلے میں ہادیہ کی طرف شامل ہوں، وہاں بات کر لیں گے۔ عباس نے پروگرام ترتیب دیا تھا، لیکن ہادیہ نے تو آفس کے کسی ممبر کو اپنے نکاح میں نہیں بتایا، رابعہ نے کہا تو عباس مسکرایا۔ ہادیہ لوگوں سے بابا جان کے اچھے فیملی ٹرمز ہیں، وہ یقیناً نکاح میں انوائٹ کریں گے۔ ہادیہ سے میں خود بھی بات کر لوں گا، اس بات کی آپ ٹینشن نہ لیں۔ عباس نے ایک دم جیسے ہر چیز پلان کر لی تھی۔ رابعہ محض مسکرا دی تھی، اوکے، جیسے آپ کی مرضی سر۔ کاشفا تیزی سے انا کی طرف بڑھی تھی، اس کی دوست نے بھی اسے دونوں بازوؤں سے پکڑ لیا تھا۔ انا شدید مزاحمت کر رہی تھی۔ کاشفا نے مشتعل ہو کر ایک زوردار تھپڑ انا کے چہرے پر مارا تو وہ زمین پر جا گری تھی۔ اب اگر تم نے کوئی حرکت کی تو میں تمہاری جان لے لوں گی۔ نہایت بے خونی سے چاقو لہراتے اس نے انا کو خبردار کیا تھا، تم اس قدر گھٹیا لڑکی ہو سکتی ہو، میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ جواباً انا نے کہا تو کاشفا نے سختی سے گھورا، بکواس بند کرو، جتنی زبان چلاؤ گی اتنا ہی اپنے حق میں برا کرو گی۔ میں تمہیں یہاں محض بات چیت کے لیے لائی تھی، اب اپنے حق میں تم خود برا کر رہی ہو۔ کاشفا نے چلا کر کہا تھا، اس وقت تم ہمارے انڈر ہو، کچھ بھی کہو گی تو نقصان تمہارا ہی ہوگا۔ کاشفا کے الفاظ پر انا نے بہت تلخی سے اسے دیکھا تھا۔ جدی کو بلاؤ، کاشفا نے اپنی دوست کو کہا تھا۔ اس نے فوراً کسی لڑکے کو کال کی تھی۔ 2 منٹ بعد وہ لڑکا کمرے میں موجود تھا، اونچا لمبا، بگڑے خاندان کا سپوت، وہ بھی شاید کاشفا کا کوئی لگتا تھا۔ یہ لڑکی قابو میں نہیں آ رہی، اس کو اچھی طرح سبق سکھاؤ، ہم تھوڑی دیر میں آتے ہیں۔ لڑکے کے آنے پر کاشفا نے کہا تو انا کو لگا اس کا حلق خشک ہونے لگا ہے۔ اس نے بہت سہم کر اس لڑکے کو دیکھا جو بڑی بے باکی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ انا کو ایک دم اپنا آپ کسی گہرے کھنڈر میں گرتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ زیب النساء کی وفات کو مزید 5 ماہ گزر چکے تھے۔ فیضان کو آپا صفیہ نے بہت آسانی سے سنبھال لیا تھا۔ چند دن اس نے ماں کی کمی محسوس کی تھی، بیمار بھی ہوا تھا، لیکن پھر آپا صفیہ کے ساتھ پلنے لگ گیا تھا۔ وہ اب بڑا ہو رہا تھا، اس کی صحت بھی بہتر ہو چکی تھی۔ آپا صفیہ اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ اس سارے عرصے میں مہر النساء صرف 2-3 بار بھانجے سے مل سکی تھی۔ مہر النساء کی اپنی بیٹی افشاں بھی اب بڑی ہو رہی تھی، لیکن مہر النساء کے اندر باپ کی غلط حرکتوں اور بہن کی جدائی نے ایک گہرا شگاف ڈالا تھا۔ اس کی معصوم بھولی بالی کم عمر سی بہن دنیا سے کیسے خوار ہو کر گئی تھی، یہ دکھ مہر النساء کو اندر ہی اندر چاٹنے لگا تھا۔ اس نے کئی بار کوشش کی تھی کہ بھانجے کو اپنے پاس لے جائے، لیکن شوہر کی سختی نے ایسا نہ کرنے دیا تھا۔ چودھری حیات علی کو کوئی خبر نہ تھی اور صفدر وہ نہ جانے کہاں تھا۔ پھر ایک دن انتہائی خراب حالت میں مہر النساء کے گھر کے سامنے صفدر آ کر رکا تھا۔ وہ بار بار مہر النساء سے ملنے کا کہتا تھا۔ چوکیدار کو کسی کو بھی اندر بھیجنے کی اجازت نہ تھی۔ اس نے مہر النساء کو اطلاع کر دی تھی۔ وہ خود گیٹ تک آئی تھی اور صفدر کو دیکھ کر ششدر رہ گئی تھی۔ بڑھی ہوئی داڑھی، بکھڑے لمبے بال، پھٹے پرانے کپڑے، ہڈیوں کا ڈھانچہ، وہ تو کہیں سے بھی صفدر نہیں لگ رہا تھا۔ ابا، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تو نے اپنی؟ وہ حیران تھی۔ جواباً صفدر مغلظات بکنے لگا۔ مہر النساء کے چوکیدار نے گیٹ کھول دیا تھا۔ مہر النساء اسے اندر لے گئی تھی۔ صفدر اسے اپنی بدحالی کی کہانی سنانے لگ گیا تھا۔ چوہدری سراج علی کے آدمی اسے لے گئے تھے۔
بہت مار پیٹنے کے بعد انہوں نے اسے ایک تنگ و تاریک کمرے میں بند کر دیا تھا۔ صرف ایک وقت کا کھانا ملتا تھا۔ زندگی ایک دم صفدر پر عذاب بن کر اتری تھی۔ وہ اس وقت کو پچھتانے لگا جب اس نے گاؤں آنے کا سوچا تھا۔ نہ جانے زیب النساء کا کیا حال ہوگا۔ وہ وہاں کئی ماہ قید رہا تھا۔ جسمانی طور پر اس کے اندر اتنی کمزوری غالب آ چکی تھی کہ اس کی ساری اکڑ، سارا غرور، فر اور لالچ سب ان کے جھاگ کی طرح بیٹھ چکا تھا۔ وہ دن رات کھانا لانے والے سے منتیں کرتا تھا کہ کوئی اسے یہاں سے نکال دے ورنہ وہ مر جائے گا۔ قید تنہائی نے اسے بالکل مفلوج کر دیا تھا اور پھر شاید چودھری کو اس پر ترس آ گیا تھا۔ اس نے اس سے کچھ کاغذوں پر انگوٹھے لگوائے تھے۔ وہ پڑھا لکھا نہیں تھا، علم بھی نہ تھا کہ وہ کیسے کاغذات ہیں، بس رہائی کی خاطر سب کچھ کرنے کو تیار تھا۔ اور پھر چودھری کے کارندوں نے اسے وہاں سے نکال کر ایک سنسان اور ویران جگہ پر پھینک دیا تھا۔ اس وقت وہ جسمانی طور پر بالکل مفلوج ہو چکا تھا۔ کچھ لوگوں کو اس پر ترس آیا تھا۔ وہ اسے اٹھا کر ایک ہاسپٹل میں لے گئے تھے۔ کچھ عرصہ اس کا علاج چلتا رہا تھا۔ کچھ کھانے کو ملا تو جسم میں قوت پیدا ہونے لگی تھی۔ اور پھر ایک دن ہاسپٹل والوں نے اسے فارغ کر دیا تو وہ اپنے کرائے کے گھر میں گیا تھا۔ وہاں کوئی اور لوگ آباد تھے۔ مکان کا مالک گھر کا تالا توڑ کر وہاں کچھ اور لوگوں کو بسا چکا تھا۔ وہ وہاں سے نامراد ہو کر مہر النساء کی طرف آیا تھا۔ مہر النساء ساری کہانی سنتے کئی بار روئی تھی۔ ابا، تمہارے لالچ اور تمہاری بری عادتوں نے ہمیں کہیں کا نہ چھوڑا۔ وہ شدت سے رو دی تھی۔ زبین کہاں ہے؟ صفدر نے پوچھا تو مہر النساء نے تلخی سے باپ کو دیکھا۔ وہ تمہارے لالچ کی بھینٹ چڑھ گئی۔ صفدر نے ناسمجھی سے دیکھا۔ 5 ماہ پہلے وہ مر گئی تھی۔ دکھوں اور غموں نے اس کو نگل لیا تھا۔ شوہر کی بے وفائی اور تمہارے لالچ نے اسے جیتے جی مار دیا تھا۔ زبین مر گئی؟ وہ بڑبڑایا تھا۔ وہ مری نہیں تھی، تم نے اسے مار ڈالا تھا۔ اماں نے چودھری کی شرافت دیکھ کر اس کا نکاح کیا تھا، لیکن اس کے باپ کے ظلم نے اس سے سب کچھ چھین لیا۔ وہ روتی رہی۔ اور اس کا بچہ کہاں ہے؟ صفدر کا ذہن کہیں اور تھا۔ مہر النساء رو رہی تھی جبکہ صفدر کی آنکھوں میں نمی کا شائبہ تک نہ تھا۔ مہر النساء نے بہت قرب سے باپ کو دیکھ کر سر جھکا لیا تھا۔ تم جس کام کے لیے لائی ہو وہ کرو، جو کہنا ہے وہ کرو، لیکن میں یہاں نہیں رکوں گی۔ انا کا خوف کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ وہ جتنی بھی بہادر اور باہمت ہوتی، لیکن جیدی جیسے لڑکے کو دیکھتے ہی اس کا خون خشک ہونے لگا تھا۔ کاشفا مسکرائی تھی۔ جیدی تو محض ایک ڈراوا ہے تمہارے لیے تمہاری عزت، تمہارا کردار تو بہت اہم ہوگا، اور یقیناً تم اس پر کوئی حرف بھی نہیں آنے دینا چاہو گی، ہے نا؟ انا نے لب بھینچ کر بہت ضبط سے ان تینوں کو دیکھا تھا۔ کیا چاہتی ہو؟ ولید کو وہ ہنس کر کہہ رہی تھی۔ تو اس کے پاس جاؤ، مجھے کیوں لائی ہو یہاں؟ وہ تم سے محبت کرتا ہے، اور میں جان چکی ہوں جب تک تم درمیان میں ہو موجود وہ میری طرف مائل نہیں ہوگا۔ وہ اس کے سامنے بیٹھ چکی تھی۔ تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ سارا قصور ہی تمہارا ہے۔ تم اگر چاہو تو ولید میری طرف آ سکتا ہے۔ انا کے اندر ایک دم شدید اشتعال کی لہر اٹھی تھی۔ کیا تم پاگل ہو؟ میں بھلا کیسے کسی کو کسی دوسرے کے ہونے پر مجبور کر سکتی ہوں؟ تم کیسے کرتی ہو؟ یہ تمہارا ہیڈرک ہے۔ وہ غصے سے بولی تھی۔ مجھے ہر حال میں ولید چاہیے، وہ تنفر سے کہہ رہی تھی۔ ولید بازار میں بکتی کوئی چیز نہیں ہے جو تمہیں پسند آ جائے اور تم دے دوں۔ شٹ اپ! انا کے الفاظ پر وہ پھنکاری تھی۔ اگر تم میری بات مانتی ہو تو ٹھیک، ورنہ جیدی کو تم جیسی لڑکیوں کو ہینڈل کرنا خوب آتا ہے۔ کاشفا نے ساتھ کھڑے لڑکے کو دیکھ کر اسے ڈرانا چاہا تھا۔ انا کے اندر ایک دم شدید طوفان اٹھنے لگے تھے۔ وہ ڈرنے اور ہارنے والی لڑکی نہ تھی، اور اب جب کہ سب کچھ کلیئر ہو چکا تھا، ولید کی ذات، اس کا کردار، اس کی پوزیشن، سب کچھ صاف ہو چکا تھا، تو وہ بھلا کیوں ڈرتی؟ لیکن کاشفا کے ساتھ کھڑا لڑکا جن نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، انا کے اندر شدید لہر اٹھی تھی۔ کیا چاہتی ہو تم؟ انا کاشفا کے ساتھ یہاں تک آنے کی ایک سنگین غلطی کر چکی تھی۔ اب یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ تھا، ماں سوائے اس کے کہ وہ اپنے اندر کے طوفانوں کو دبائے خاموشی سے کاشفا کا موقف سن لے۔ یہاں میرے ساتھ ایگریمنٹ پر سائن کرو کہ تم ولید کی زندگی سے نکل جاؤ گی اور اسے خود سے متنفر کرنے کی کوشش کرو گی۔
काशफा की बात सुनकर वो एकदम हैरान हुई थी। मैं क्यों साइन करूं? वलीद कोई बेजान चीज नहीं है जिसके लिए तुम मुझे धमकाओ। तुम्हें वलीद चाहिए तो खुद कोशिश करो, वो कभी नहीं आएगा जब तक तुम कोशिश नहीं करोगी। अन्ना ने लब भींच लिए थे। आई एम सॉरी, मैं साइन नहीं करूंगी, उसने बहुत गुस्से से कहा था। ओके, अब फिर जैदी तुम्हें हैंडल करेगा। तुम्हारा दिमाग ठिकाने आ जाए तो बता देना, मैं आ जाऊंगी। जैदी को कहकर वो जाने लगी थी। अन्ना एकदम खौफजदा हुई थी। तुम पागल हो? वो शख्स तुमसे अगर मोहब्बत नहीं करता तो मैं भला उसे जबरदस्ती कैसे तुम्हारी जिंदगी में दाखिल कर सकती हूँ? वो खौफ से चलाई थी। तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, बिल्कुल इसी हालत में जिसमें तुम आई हो। वापस जाती हो, मेरे साथ एग्रीमेंट करती हो। अन्ना के चेहरे का रंग बदलने लगा था। मैं एग्रीमेंट नहीं करूंगी, अन्ना ने सख्ती से कहा था। ओके, जैसे तुम्हारी मर्जी। जैदी, कैरी ऑन। काशफा लड़के को इशारा करते अपनी दोस्त के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। अन्ना का चेहरा एकदम तारीख हुआ था। सुनो काशफा, तुम अच्छा नहीं कर रही। तुम क्यों कर रही हो ऐसा? वलीद को भला मैं कैसे खुद से दूर कर सकती हूँ? उसके पीछे लपकी थी, लेकिन काशफा और उसके दोस्त दरवाजा खोलकर बाहर निकली थी। काशफा, काशफा, अन्ना भी पीछे भागी थी, लेकिन जैदी नामी लड़के ने फौरन दरमियान में आकर उसका रास्ता रोक लिया था। जैदी को देखते अन्ना को पहली बार सूरत हाल की संगीनी का एहसास हुआ था। उसके चेहरे का रंग एकदम बदला था। उसने उस लड़के को धुतकारते बाहर की तरफ दौड़ लगाई थी, लेकिन इससे पहले कि वो बाहर निकलती काशफा बाहर से दरवाजा बंद कर चुकी थी। अन्ना दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगी थी, लेकिन दरवाजा बंद हो चुका था और उसकी फरियाद सुनने वाला कोई ना था। हयात अली का शदीद एक्सीडेंट हुआ था। कुछ दिनों तक जिंदगी और मौत की कश्मकश में रहने के बाद जिंदगी ने मौत को शिकस्त दी तो इल्म हुआ कि जिस्मानी तौर फोड़ ने उनको बिल्कुल मफलूज बनाकर रख दिया था। वो जो उड़कर पाकिस्तान पहुंचना चाहते थे, डॉक्टरों के हाथ खुद को बेबस देखकर निढाल से होने लगे थे। ना पैसे की कमी थी, ना ही किसी और चीज की। बाबा साहिब हादसे की खबर सुनकर फौरन आ पहुंचे थे। जुबैदा का भाई उन सब के मजीद कयाम का बंदोबस्त करने लग गया था। इस तरह वो आहिस्ता आहिस्ता दोबारा जिंदगी की तरफ लौटने लगे थे। जिस्म के टूटे हिस्से जुड़ने में महीनों लग जाने थे। बाबा साहिब एक माह रहने के बाद वापस चले गए थे। जुबैदा और बच्चे वही थे। बच्चों की तालीम मसरूफियात का हर्ज हो रहा था। जुबैदा के भाई ने उनके स्कूल का बंदोबस्त कर दिया था। 2 माह बाद वो घर शिफ्ट हो गए थे। अभी भी बिस्तर पर थे। जुबैदा खूब खिदमत कर रही थी। कभी कभार उनके अंदर जुबैदा के साथ की गई ज्यादती पर शदीद नदामत होने लगती थी। उन्हें ज़बीन बहुत याद आती थी। ना जाने वो किस हाल में थी। अब तो उसकी गोद में उनकी औलाद भी मौजूद होगी। पता नहीं बेटा था या बेटी। बाबा साहिब ज़बीन की खबरगिरी करते होंगे, ये नामुमकिन सी बात थी। और फिर वो संभलने लगे थे। उनके बच्चे स्कूल्स में पढ़ रहे थे, वो भी बतदरीज बेहतर हो रहे थे। पूरा 1 साल उनका ट्रीटमेंट चला था और फिर वो बिल्कुल ठीक हो गए थे। बगैर किसी लड़खड़ाहट के चल फिर सकते थे। बच्चों की तालीम का हर्ज होने का खदशा था, लेकिन वो पाकिस्तान भी जाना चाहते थे। उन्होंने कई बार बाबा साहिब से वापस पाकिस्तान आने की बात की थी। पहले तो वो टालते रहते थे और फिर एक दिन उन्होंने इजाज़त दे दी थी। जुबैदा बच्चों का तालीमी हर्ज ना हो जाने का कहकर जाने से इनकारी थी। वो सबको वहीं छोड़कर वो वापस आ गए थे। आते ही उन्होंने बख्शदीन का पूछा तो इल्म हुआ वो तो चंद माह पहले हवेली छोड़कर अपना खानदान लेकर चला गया था। कहाँ? किसी को कोई खबर ना थी। वो शहर गए थे, ज़ेबुन्निसा का कोई पता ना था। और फिर वो महरुन्निसा की तरफ भी गए, वो भी मिलने पर आमादा ना हुई थी और उसका चौकीदार भी लाहौर में था, वरना शायद उससे ही कोई खबर मिल जाती। वो चंद दिन पागलों की तरह निढाल घूमते रहे और फिर थक हार कर हवेली वापस लौट आए थे। उस रात वो अपने बिस्तर पर दराज थे। ज़बीन न जाने कहाँ गुम हो चुकी थी। उन्होंने सोचा कि वो फिर महरुन्निसा के पास जाएंगे और ज़ेबुन्निसा का पूछेंगे। पाकिस्तान से बाहर जाने से पहले वो जब ज़ेबुन्निसा से मिलने आए थे तो ज़ेबुन्निसा महरुन्निसा के घर में भी यकीनन अब भी उधर ही होगी। उनके दिल को यकीन सा था। अगली सुबह वो फिर तैयार होकर शहर के लिए रवाना होने वाले थे जब बाबा साहिब ने उनको बुलवा लिया था।
وہ ان کے پاس آئے تو انہوں نے ہاتھ میں پکڑے کاغذات ان کی طرف بڑھائے تھے۔ یہ کیا ہے؟ دیکھ لو۔ حیات علی نے ان کو گھورا، اس پر لکھی تحریر دیکھی تو چونک گئے۔ یہ حیات علی نے حیرانی سے باپ کو دیکھا تھا۔ چند ماہ پہلے صفدر خود تمہارا پتہ کرنے ادھر آیا تھا۔ صفدر کو تم جانتے ہوگے، تمہارا وہ نام نہاد شہری بیوی کا باپ بابا صاحب کے لہجے میں اب بھی وہی تنفر اور نفرت کا ریلا تھا۔ جب علم ہوا کہ تم یہاں نہیں ہو تو تمہاری حالت کا سن کر کہنے لگا کہ وہ اپنی بیٹی کو اس گھر سے لے جانا چاہتا ہے۔ مجھے بھلا کیا فرق پڑتا تھا، لیکن مجھے تمہارا خیال تھا۔ تم باپ کو غلط نہ سمجھنے لگو۔ ثبوت کے طور پر یہ تحریر لکھوائی تھی، یہ اس کے انگوٹھے بھی موجود ہیں۔ اس پر حیات علی نے لب بھینچ لیے تھے۔ کچھ بتایا کہ وہ کہاں لے کر جا رہا تھا زبین کو؟ یہ سب سن کر حیات علی کے دل کو مزید پتنگے لگ گئے تھے۔ مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں، انہوں نے کندھے اچکا دیے تھے۔ حیات علی نے نہایت بے بسی سے انہیں دیکھا تھا، آنکھوں میں شکایت، گلہ اور اذیت، نہ جانے کیا کچھ تھا۔ صفدر ایک جواری، بدکماش اور نشہ باز انسان تھا۔ نہ جانے وہ زبین کو لے کر کہاں گیا تھا۔ منڈھال سے پلٹ آئے تھے، وہ اس دن شہر کے لیے روانہ نہیں ہوئے تھے۔ چند دن گزرے تو پھر دل میں خیال آیا کہ ضرور مہر النساء کو تو بہن کا علم ہوگا۔ ان کے اندر ہمت بڑھی تھی، وہ اسی وقت شہر کے لیے روانہ ہو گئے تھے۔ وہ کچھ گھنٹوں کے بعد پھر مہر النساء کے گھر کے سامنے تھے۔ انہوں نے چوکیدار سے مہر النساء سے ملنے کا کہا تھا۔ چوکیدار کا دل تو مانا ہی نہ تھا، لیکن پھر کچھ پیسے دینے پر اندر چلا گیا تھا۔ بیگم صاحبہ کہتی ہیں وہ کسی حیات علی کو نہیں جانتی، آئندہ یہاں مت آئیے گا ورنہ پولیس کو بلوا لیں گی۔ حیات علی کچھ دیر کھڑا رہا تھا، وہ چوکیدار کی منتیں کرتا رہا تھا وہ ایک بار مہر النساء سے ملوا دے، لیکن چوکیدار بھی مجبور تھا، نہیں مانا تھا۔ مجبوراً نا امید ہی وہاں سے پلٹنا پڑا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ کل پھر آئے گا، شاید مہر النساء کو اس پر ترس آ ہی جائے۔